औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। किसी भी इंसान की बेहतरीन ज़िंदगी का दारोमदार उसकी शऊरी सोच पर होता है। अगर किसी इंसान के लिए ये जो शऊर है दानिशमंदी है, तो फिर किसी और इंसान के लिए ये फितरत शनासी है। अगर यही शऊर अगर किसी इंसान के लिए फितरत शनासी है, तो फिर किसी और इंसान के लिए खुद शनासी है। अगर यही शऊर किसी इंसान के लिए खुद शनासी है, तो फिर किसी और इंसान के लिए बेदारी है। आप अपने शऊर को आला से आला मकाम दे सकते हैं। आप अपने शऊर को आला से आला मकाम तक लेके जा सकते हैं। आप अपने शऊर से अपनी दानिशमंदी में इजाफा कर सकते हैं। आप अपने शऊर से अपनी दानिशवरी में इजाफा कर सकते हैं। आप अपने शऊर से फितरत शनासी तक पहुंच सकते हैं। आप अपने शऊर से खुद शनासी के रास्ते पर जा सकते हैं और आप अपने शऊर से खुद को बेदार कर सकते हैं। क्योंकि ये जो इंसान का आला शऊर है, ये इंसान को उसकी काबिलियत की आगाही देता है। अगर आप फितरत शनास है, फिर भी आपकी काबिलियत आप पर अया हो जाती है। अगर आप खुद शनास है, फिर भी आपकी काबिलियत आप पर अया हो जाती है। क्योंकि ये जो इंसान का शऊर है, यही काबिलियत इंसान पर अया करता है। कोई भी इल्म, कोई भी किताब आपकी काबिलियत आप पर अया नहीं करेगा। और किसी इंसान को इतना इल्म भी नहीं होगा कि मैं कितना बड़ा काबिल हूं। आज तक किसी ने कुछ समझा है, किसी इंसान ने, कि मैं कितना काबिल इंसान हूं? हमेशा मतलब कि किसी इंसान को यह नहीं पता चला कि मैं कोई फलसफी बन सकता हूं। आज तक किसी इंसान को बगैर शऊर के नहीं पता चला कि मैं तख्लीक के रास्ते पर जा सकता हूं। आज तक शऊर के बगैर किसी इंसान को नहीं पता चला कि मेरे अंदर मतलब कि इतनी काबिलियत है कि मैं खुद को किसी आला से आला मकाम दे सकता हूं। हमेशा इंसान का जो शऊर है, ये इंसान को आगाही देता है। क्योंकि जिस इंसान को आगाही उसका मतलब के शऊर देता है, वो कोई भी किताब नहीं दे सकती, ना कोई फलसफी दे सकता है, ना कोई दानिशवर दे सकता है। ये जो शऊर है, ये इंसान का आला शऊर, ये इंसान का बातन है। क्योंकि ये जो आपकी फितरत शनासी है, ये आपका बातन है। ये जो आपकी खुद शनासी है, ये आपका बातन है। और ये जो आपकी बेदारी है, ये आपका बातन है। आपके बतन तक आपको कोई दूसरा इंसान नहीं पहुंचा सकता। आपके बतन तक आपको कोई दूसरे इंसान का इल्म या किसी दूसरे इंसान की कोई भी मतलब आगाही आपको आपके बतन तक नहीं पहुंचा सकती। रहनुमाई करना अलग बात है, लेकिन अपने बतन के रास्ते पर पहुंचना ये इंसान के अपने इख्तियार में होता है। कोई इंसान अपनी रहनुमाई करता है तो फिर ही वो अपने बतन तक पहुंच सकता है। क्योंकि जिस इंसान को उसका बतन आगाही देता है, कोई दूसरा इंसान आगाही नहीं दे सकता। क्योंकि उसी इंसान के बदन से उसको आगाही मिलती है। और मैं उस आगाही को मैं रूहानी आगाही कहता हूँ। क्योंकि जो फितरत शनासी है, ये जो है ना, ये मतलब रूहानी एहसास है। ये इंसान की जो खुद शनासी है, ये भी रूहानी एहसास है। और ये जो बेदारी है, ये भी इंसान का रूहानी एहसास है। और ये जो रूहानी एहसास है, ये इंसान को अपने खुदा से मिला है। और यही इसी मतलब शऊर के तहत इंसान जो है ना, आला से आला अपना मकाम बनाता है, अपनी जिंदगी को बड़ा मकसद देता है। जाहिर है, जिस इंसान को अपने बतन से ये आगाही मिल गई कि तेरे अंदर इतनी बड़ी काबिलियत है, तो फिर जाहिर है वही इंसान खुद को किसी मकाम पर खड़ा करेगा, खुद को कोई मकसद देगा, अपनी मतलब जिंदगी को कोई मायना दे देगा। और ये दूसरा ये है कि वो मतलब दूसरों की भी रहनुमाई करेगा। जो इंसान अपनी रहनुमाई करता है, वही इंसान दूसरों की रहनुमाई करता है। जिस इंसान के पास शऊर आ गया, जाहिर है उसको आगाही मिल गई, उसको अपनी आगाही मिल गई, उसको अपनी फितरत की आगाही मिल गई, उसको बेदारी मिल गई। और अपने बतन तक पहुंचने के लिए आपने खुद रहनुमाई करनी है। ये जो इंसान की सोच है, और ये जो इंसान की सोच के अंदर पाकीज़गी का एहसास है, वही इंसान को इंसान के बतन तक लेके जा सकता है। ऐसी बात नहीं है कि मतलब कि आपकी सोच के अंदर पाकीज़गी नहीं है या पाकीज़गी का एहसास नहीं है तो आप अपने बतन तक पहुंच जाएंगे।
اگر انسان کی سوچ کے اندر پاکیزگی کا احساس ہی نہیں ہے تو انسان فطرت شناسی تک کیسے پہنچے گا؟ اگر کسی بھی انسان کے اندر مطلب اس کی سوچ کے اندر پاکیزگی کا احساس ہی نہیں تو پھر وہ کیسے مطلب کہ اس خود شناسی کے احساس تک پہنچے گا؟ اگر کسی انسان کے اندر کسی انسان کی سوچ میں پاکیزگی کا احساس ہی نہیں ہے تو وہ کیسے بیداری تک پہنچے گا؟ ہمیشہ جو شفاف ذہن ہوتے ہیں، جن ذہنوں میں پاکیزگی کا احساس ہوتا ہے، وہی اپنے باطن تک پہنچتے ہیں، کیونکہ انہی ذہنوں کو اس اپنے باطن کا راستہ ملتا ہے۔ پورا دنیا میں بہت سے لاکھوں اربوں مطلب اس دنیا کے اندر اربوں کروڑوں اربوں انسان ہیں، بہت کم لوگ اپنی خود شناسی تک پہنچتے ہیں، بہت کم لوگ مطلب کہ کسی اعلیٰ مقام تک پہنچتے ہیں، بہت کم لوگ بیداری تک پہنچتے ہیں۔ کیونکہ اگر انسان اپنی سوچ کے اندر مستقل مزاجی کے ساتھ اپنی اس مطلب کہ جو اس کی پاکیزگی کا احساس ہے اس کو بیدار رکھے تو انسان جو ہے اپنے باطن سے جا کے ملتا ہے۔ جب انسان سے اپنے باطن سے جا کے ملتا ہے تو انسان کی پوری زندگی تبدیل ہو جاتی ہے، انسان کی سوچ تبدیل ہو جاتی ہے، انسان کے مقام تبدیل ہو جاتے ہیں، انسان کے مقصد تبدیل ہو جاتے ہیں، اور انسان پھر یہ ہے کہ اپنی زندگی کے اندر کوئی بڑا مقصد بنا لیتا ہے، اور دوسرا بڑا مقصد نہ بھی بنا سکے لیکن یہ ہے کہ وہ بڑی بہترین زندگی گزار کے جاتا ہے، وہ زندگی جس میں دوسروں کے لیے بھلائی ہوتی ہے، جس میں دوسروں کے لیے رہنمائی ہوتی ہے۔ اگر آپ بھی سمجھتے ہیں کہ آپ نے اپنی زندگی کو بہتر کرنا ہے تو آپ نے اپنی سوچ کے اندر پاکیزگی کے احساس کو بیدار رکھنا ہے، آپ نے اپنی سوچ کو پاکیزگی کے احساس کے ساتھ آگے بڑھنا ہے، کیونکہ انسان کا جو عمل ہوتا ہے وہ بتاتا ہے اس کو کہ تمہارے اندر پاکیزگی کا احساس کتنا ہے۔ حتیٰ کہ انسان کے خیالات بھی انسان کو بتاتے ہیں کہ تمہاری سوچ میں پاکیزگی کا احساس کتنا زیادہ ہے۔ یہ جو انسانی خیالات ہوتے ہیں اس سے پہلے کا مقام ہے یہ جو پاکیزگی کا احساس ہے۔ جب تک انسان گمراہ راستوں کی جو مطلب نظر اندازی نہیں کرے گا، گمراہ راستوں کو، گمراہ خیالات کو نظر انداز نہیں کرے گا، اس کی سوچ کے اندر پاکیزگی کا احساس بیدار ہو ہی نہیں سکتا۔ ہمیشہ انسان کی جو پاکیزگی کا احساس ہے وہی انسان کو اس کے باطن کی طرف لے کے جائے گا، وہی احساس جو انسان کو اس کی فطرت شناسی کی طرف لے کے جائے گا۔ یہی جو پاکیزگی کا احساس ہے انسان کی سوچ میں، یہی انسان کو خود شناسی کی طرف لے کے جائے گا۔ دنیا کا کوئی علم آپ کو آپ کی مطلب کہ باطن کی طرف نہیں لے کے جائے گا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے اپنے باطن تک پہنچنا ہے تو آپ کو اپنی سوچ کے اندر پاکیزگی کے احساس کو بیدار رکھنا ہوگا۔ جب تک آپ کی سوچ کے اندر یہ پاکیزگی کا جو احساس ہے وہ بیدار نہیں ہوگا، آپ کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکیں گے، آپ کبھی بھی کوئی بڑا مقام نہیں بنا سکیں گے، کہ جو انسان خود سے آگاہ نہیں ہو سکا وہ کیسے بڑا مقام بنائے گا؟ جو انسان فطرت شناس نہیں ہو سکا وہ کیسے بڑا مقام بنائے گا؟ اور جو انسان بیدار نہیں ہو سکا وہ اس دنیا کے اندر کیسے کوئی بڑا مقام بنائے گا؟ اب پڑھ کے دیکھ لیں، دنیا میں جتنے بڑے بڑے مطلب دانشور آئے، تخلیق کار آئے، سائنسدان آئے، وہ انہی راہوں سے گزر کر آگے بڑھے ہیں۔ کوئی انسان فطرت شناس تھا، کوئی انسان مطلب خود شناس تھا، اور کوئی انسان بیدار تھا۔ انہی رستوں سے گزر کر انہوں نے خود کو کوئی مقام دیا ہے، اپنی زندگی کو کوئی میں نہیں دیا ہے، اور پھر یہ انہی لوگوں نے پھر مطلب اس دنیا کے اندر لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کیے ہیں، لوگوں کی رہنمائی کی ہے۔ یہ الگ بات ہے کس شعبے میں یا کس حوالے سے انہوں نے رہنمائی کی ہے، ہر انسان جانتا ہے کہ بڑے بڑے لوگوں نے ایسی مطلب رہنمائی کی ہے انسانوں کی، اس دنیا کو، انسانوں کی سوچ کو تبدیل کر کے رکھ دیا ہے، اور دوسرا اس دنیا کو تبدیل کر کے رکھ دیا ہے۔ جب تک کوئی انسان اپنے باطن تک نہیں پہنچے گا وہ اپنی قابلیت تک نہیں پہنچے گا۔ میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ جو سب سے بڑی انسان کی قابلیت ہے وہ اس کے باطن میں ہے، اور وہی باطن انسان کا اس کی قابلیت کو عیاں کر دیتا ہے اس پر، پھر اس انسان کو اس کا باطن بتاتا ہے کہ تم کتنا بڑا کام کر سکتے ہو، پھر اس انسان کو اس کا باطن بتاتا ہے کہ تمہارے اندر کتنی بڑی قابلیت ہے، تم علم میں آگے جا سکتے ہو، تم کسی فلسفے میں آگے جا سکتے ہو، تم تخلیق کے حوالے سے کوئی بڑا مقام بنا سکتے ہو۔ تو اس لیے یہ ہے کہ ہمیں سوچنا ضرور چاہیے، اپنی سوچ کے اندر پاکیزگی کے احساس کو ہمیں بیدار کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہماری سوچ پاکیزہ رہے گی تو ہم کبھی بھی مطلب گمراہی کے راستوں پر نہیں جائیں گے،
कि सबसे पहले जो मतलब कि इंसानी ज़िंदगी का मकसद यही होता है कि जब अपनी सोच के अंदर इंसान पाकीज़गी के एहसास को बेदार करता है, तो वो जितने भी गुमराहकुन नज़रिए हैं उनसे दूर हो जाता है। क्योंकि हमेशा जो मतलब ये गुमराही का नज़रिया है या फिर ये है कि ये गुमराही के रास्ते हैं, ये अगर इंसान इनको नज़रअंदाज कर दे, तो फिर ये है कि इंसान फिर ये है कि अपनी सोच के अंदर वो जो पाकीज़गी के साथ है, वो एहसास है उसको बेदार कर सकता है। क्योंकि गुमराही का एहसास नज़रअंदाज होगा तो पाकीज़गी का एहसास जन्म लेगा। जब हमसे मतलब इंसान से ये जो गुमराही का एहसास है ये नज़रअंदाज नहीं होगा, तो फिर कैसे हमारी सोच के अंदर ये मतलब पाकीज़गी का एहसास जन्म ले सकता है। हमेशा इंसान के बातन की तरफ या इंसान के मतलब के सोच जो होती है, उस सोच में जो पाकीज़गी का एहसास होता है, वही मतवज्जो हो सकता है अपने बातन से। वरना दुनिया में आप जो मर्जी को जितनी मर्जी आप कोशिश कर लें, आप अपने बातन से मतवज्जो नहीं हो सकते। आपका वतन आपको इल्म देता है, आपका वतन आपको शऊर देता है। उस तक पहुंचने के लिए हमें कोशिश ज़रूर करनी चाहिए। ये मेरा आज का पैगाम है। अगर इसमें गलती बताई होगी तो आप लोगों से माफ़ी चाहता हूँ। अपना ख्याल रखिएगा, मेरी दुआ में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।